नाजरीन, आज हम आपको बोलने वाले कबूतर और एक ऐसी बदकार औरत का वाकया सुनाएंगे जिसकी शक्ल कुत्ती में तब्दील हो गई। आखिर उस औरत का ऐसा कौन सा गुनाह था जिसकी उसको इतनी बड़ी सज़ा मिली। ये सबक आमोज़ वाकया सुनकर आप हैरान रह जाएंगे और ज़रूर आप इससे एक सबक हासिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुर्की के एक गांव में एक खूबसूरत और नेक नौजवान रहा करता था जिसकी नेक सूरती और खूबसूरती की हर कोई तारीफ़ करता था। उसके माँ बाप बचपन में मर चुके थे। मस्जिद के मौलवी साहब ने उसकी तरबियत की थी। जब वो बड़ा हो गया, अपना कमाने और खाने लगा, उसने अपने घर में एक छोटा सा कबूतर भी रखा हुआ था। वो नौजवान अपने घर में कुरान पाक की तिलावत किया करता था और वो कबूतर भी पास होता। आहिस्ता आहिस्ता वो कबूतर भी कुरानी आयतें सीख गया और उनको ज़बान में अदा किया करता था। वो कबूतर थोड़ा थोड़ा बोला करता था। अल्लाह वाले नौजवान उस कबूतर को यही सिखाया हुआ था कि हमेशा सच बोलना। सच बोलने वालों को अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है। उसके घर के पास एक तवाइफ का घर था। वो तवाइफ बहुत ही खूबसूरत थी। उस तवाइफ की मुलाजमा ने एक दिन उस तवाइफ को कहा कि बाजी, आपके हुस्न का पूरा गांव दीवाना है, मगर एक नौजवान है जिसने कभी आपको नज़र उठा कर भी नहीं देखा। वो नेक और शरीफ इंसान है। मस्जिद से सीधा घर आता है और घर से मस्जिद तक उसकी रसाई है। वो बदकार औरत, वो तवाइफ औरत कहने लगी, ये कैसे हो सकता है कि मेरी खूबसूरती को देखकर बड़े से बड़ा शरीफ भी अपनी शराफत भूल जाता है और गुनाह कर बैठता है। ये कौन सा इतना बड़ा आबिद व जाहिद है जो मुझे नहीं देखता। उसकी मुलाजमा ने कहा, आप चाहो तो आजमा कर देख लो। उसने कहा, ठीक है। अब उस तवाइफ ने अपना भेष बदला और एक शरीफ लड़की के कपड़े पहनकर मस्जिद के दरवाजे के आगे जाकर खड़ी हो गई ताकि जब भी वो लड़का आए उसको किसी न किसी बहाने से बुला सके और बहका सके। वो लड़का जब भी नमाज पढ़ने आता कभी भी नज़र उठाकर उसकी तरफ ना देखता। नज़र झुकाकर मस्जिद में जाता, नज़र झुकाकर सीधा अपने घर पे चला जाता। बात करना तो बहुत दूर की बात थी। इसी तरह कई दिन गुजर गए मगर उस लड़के ने उसको एक नज़र भी उठा कर न देखा। एक दिन वो बीमार होकर गिर गई। उस नौजवान ने जब एक लड़की को यूं ज़मीन पे पड़े हुए देखा तो उसने सबसे पूछा कि ये लड़की कौन है। वहाँ खड़े हर इंसान ने कहा, हम इस औरत को, इस लड़की को नहीं जानते, क्योंकि वो उस तवाइफ ने अपना भेष बदला हुआ था। वहाँ खड़े लोगों ने कहा कि ये किसी गरीब घर की लड़की मालूम होती है। उस अल्लाह वाले नौजवान ने कहा लोगों से कि इसको आप उठाएं और मेरे घर पर पहुँचा दें। उसको उठाकर उस घर पर लाया गया और लड़की खुश हो गई कि मेरा पहला वार कामयाब हो गया। अब मैं इस नौजवान को, इस अल्लाह ताला के बंदे को आसानी से बहका सकती हूँ और रात की तन्हाई में बहकाना और भी आसान होगा। वो लड़का इशा की नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद में गया। वो औरत उसका इंतज़ार कर रही थी। उसने आकर पूछा, आपकी तबीयत कैसी है। वो बदकार औरत कमज़ोरी का बहाना बनाने लगी और आंखों में शैतानी वार करने लगी, साथ ही अपने हुस्न और नज़ाकत को दिखाने लगी। उस बदकार औरत ने हर तरह के तीर चलाए मगर वो अल्लाह वाला नौजवान को अपने जाल में फंसाने में नाकाम हो गई। वो थक हार कर लेट गई और सोचने लगी, एक बूढ़ा भी होता तो वो भी मेरे पीछे आ जाता। ये पता नहीं किस मट्टी का बना हुआ है कि मेरा कोई भी इशारा नहीं समझ रहा। उस अल्लाह वाले नौजवान ने उससे पूछा, आपका इस दुनिया में कौन है, माँ बाप कहाँ हैं, आपका घर कहाँ है। उसने कहा, इस पूरी दुनिया में मेरा कोई नहीं है, और ये कहकर वो रोना शुरू हो गई। उस अल्लाह वाले नौजवान ने जब ये सुना तो उसको बहुत दुख हुआ और उसको कहने लगा कि आप मेरे लिए गैर महरम है और आपका यहाँ मेरे साथ रहना ठीक नहीं है। इस बदकार औरत ने जब ये सुना तो कहने लगी, मैं कहाँ जाऊँगी। इस नौजवान ने कहा कि आज रात आप यहाँ मेरे पास ठहर सकती हैं, मगर सुबह आपको जाना होगा। ये सुनकर वो बदकार
بدکار عورت کہنے لگی کہ کس طرح اس سے گناہ کرواؤں، مگر پھر بھی وہ ہر لحاظ سے ناکام رہی۔ صبح اس اللہ والے نوجوان نے مولانا صاحب سے مشورہ کیا کہ ایک غیر عورت میرے گھر میں رہ رہی ہے، میں بہت پریشان ہوں، کیا کروں؟ مولانا صاحب نے کہا اگر اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں، غریب ہے، لاوارث ہے، تو پھر تم اس سے نکاح کر لو، نوجوان ہو، آخر شادی تو کرو گے۔ اس نوجوان نے واپس آ کر اس لڑکی کو بتایا کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں میں تم سے نکاح کر لوں۔ یہ سن کر وہ خوف زدہ ہو گئی۔ میرا ارادہ تو اس سے نکاح کرنے کا نہیں ہے، میں تو اس سے ناجائز تعلقات قائم کرنا چاہتی ہوں، میں یہاں اس کی بیوی بننے نہیں آئی۔ اس بدکار عورت نے اس نوجوان کو کہا مجھے آج رات سوچنے کا ٹائم دو، میں صبح آپ کو بتا دوں گی۔ وہ رات بھر سوچتی رہی آخر کروں تو کروں کیا؟ پھر اس نے فیصلہ کیا چلو جھوٹ موٹ ہی صحیح، آخر یہ نوجوان تو مجھے ملے گا، جب میرا کام ہو جائے گا تو میں اس کے گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ صبح ہوتے ہی اس نے اس نوجوان کو کہا میں آپ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر وہ نوجوان بہت خوش ہوا، اللہ پاک نے مجھے موقع دیا کہ میں کسی بے سہارا کا سہارا بن سکوں اور اس طرح ایک عورت کی زندگی بھی بچ جائے گی۔ اس نے مولانا صاحب کو بلایا اور نکاح پڑھوا لیا۔ سب اس نیک سیرت اور خوبصورت نوجوان کی شادی سے بہت خوش ہوئے کہ اس نے نکاح کر لیا ہے اور کسی بے سہارا اور غریب لڑکی کو سہارا دیا ہے۔ وہ نوجوان تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا تھا۔ کچھ دن گزرے کے بعد جب اس عورت کا اس اللہ والے سے دل بھر گیا تو وہ کہنے لگی کہ اب مجھے یہاں سے جانا چاہیے، میں یہاں کیسے جا سکتی ہوں؟ اب میں تو اپنی اسی دنیا میں واپس جانا چاہتی ہوں، اس کے نکاح میں ہوں، بیوی ہوں اس کی۔ اس بدکار عورت نے اپنی ملازمہ کو پیغام بھیجا کہ میں یہاں سے نکلنا چاہتی ہوں، کوئی بندوبست کرو۔ وہ ملازمہ اس کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اب آپ اس کی بیوی بن چکی ہیں، یہاں سے کیسے نکلیں گی؟ آپ نے ایسا کیوں کیا تھا؟ اس بدکار عورت نے کہا میں اس کی خوبصورتی میں اتنی پاگل ہو چکی تھی کہ میں کسی طریقے سے اسے اپنا کام کروانا چاہتی تھی، یہ تو مجھے دیکھتا بھی نہیں تھا، تو پھر میں اور کیا کرتی؟ مجھے مجبوراً اس سے نکاح کرنا پڑا، مگر اب مجھے یہ پسند نہیں، میں یہاں سے نکلنا چاہتی ہوں۔ اس نے ملازمہ سے کہا، ملازمہ نے اس کو کہا کہ آپ ایسا کریں اس سے طلاق لے لیں۔ وہ کہنے لگی نہیں، میں اس سے طلاق نہیں لے سکتی کیونکہ یہ ایک بہت اچھا انسان ہے، یہ مجھے کبھی بھی طلاق نہیں دے گا۔ وہ بدکار طوائف عورت بولنے لگی مجھے اتنا شریف انسان نہیں چاہیے، کیونکہ نہ میں ایسا کرتی ہوں اس کو جان سے مار دیتی ہوں۔ تو اپنے کوٹھے والی زندگی کو یاد کرنے لگی جہاں ہر روز امیر امیر لوگ میرے پاس آیا کرتے تھے، میرے اوپر ہزاروں دینار نچھاور کیا کرتے تھے، مجھے اس کے ساتھ نہیں رہنا، تو مجھے زہر لا دو، میں اس کو زہر دے کر مار دوں گی۔ جب ملازمہ نے یہ سنا تو ملازمہ زہر کا انتظام کرنے کے لیے چلی گئی۔ اس ملازمہ نے اس کو زہر لا کر دے دیا، اور جب رات کو وہ اللہ والا نوجوان گھر آیا، وہ بدکار عورت سج سنور کر اس کے سامنے آئی اور کہنے لگی میں ابھی آپ کے لیے کھانا لے کر آتی ہوں۔ جب وہ اس کے لیے کھانا لینے گئی تو اس نے کھاتے ہوئے اس کھانے میں زہر ملا دیا۔ اب وہ کبوتر جو اس کے گھر میں رہتا تھا ہر وقت موجود تھا، یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس کبوتر نے چیخنا چلانا شروع کر دیا بچاؤ بچاؤ۔ وہ اللہ والا نوجوان اس کے پاس آیا اور کہنے لگا آج تم اتنا کیوں چیخ رہے ہو؟ کبوتر پھر بولا بچاؤ بچاؤ۔ اس کی یہ بات سن کر وہ بہت حیران ہوا۔ اس نے کھانا کھایا، کھانا کھا کر اپنی بیوی کو کہا میں سونے کے لیے جا رہا ہوں، مجھے رات کو تہجد کے لیے اٹھنا ہے۔ جب آدھی رات کا وقت ہوا اس کو تکلیف ہونا شروع ہو گئی۔ اس نے اپنی بیوی کو کہا میرے پیٹ میں بہت درد ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے میرے پیٹ پر کوئی چھریاں چلا رہا ہے۔ وہ بدکار عورت کہنے لگی مجھے لگتا ہے آپ نے کوئی الٹی سیدھی چیز کھا لی ہے۔ اس اللہ والے نوجوان نے کہا نہیں، میرا وقت قریب آ چکا ہے، تم ایسا کرو مولانا صاحب کو بلا دو اور ان سے کہو کہ فوراً یہاں آ جائے۔ مگر وہ بدکار عورت کہاں مولانا صاحب کو لے کے آنے والی تھی؟ وہ اس کمرے سے باہر نکل گئی اور اس کے سامنے
सामने उसका शौहर तड़प तड़प कर मर गया, मगर उस बदकार औरत को ज़रा भी रहम ना आया। उस अल्लाह वाले नौजवान ने मरते वक्त कलमा शहादत की तिलावत की और उसकी जान निकल गई। और वहाँ कबूतर चिल्ला रहा था, बचाओ बचाओ बचाओ। उस औरत ने उस कबूतर को कहा कि चुप हो जा, वरना तेरा भी गला घोंट दूंगी। उसने अपनी मुलाजमा को पैगाम भेजा कि जल्दी से यहाँ आओ। उसकी मुलाजमा आई। उन दोनों ने मिलकर घर के सहन में एक घड़ा खोदा, उसको वहाँ दफन किया और वो दिल ही दिल में